बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महजबीन ताहिर है। मैं यहाँ बहावलपुर आर्ट काउंसिल में एज मार्केटिंग एंड कम्युनिकेशन ऑफिसर के तौर पे अपनी ड्यूटी सर अंजाम दे रही हूँ। हमारा आज मैं अस्कर बहावलपुरी के बारे में कुछ अपने ख़यालात का इज़हार करूँगी। अस्कर बहावलपुरी साहब अपने आप में एक भरपूर शख्सियत के मालिक थे। हर तरह का काम वो करना जानते थे, बच्चों का, बड़ों का, और उसके अलावा जो कोई लिटरेरी प्रोग्राम हो रहा है हर जगह ही वो अपना पार्ट प्ले करते थे। हमने यहाँ मिलके उनके साथ पपिट शोज़ करवाए। उन पपिट शोज़ में ना सिर्फ वो लिखते थे बल्कि वो पपिट के ज़बानी बच्चों को बहुत सारी बातें कन्वे किया करते थे। उनमें अमन का प्रोग्राम हो गया या उसके अलावा यहाँ पे शजरकारी के हवाले से या सेहत और सफाई के हवाले से उन्होंने बहुत सारे प्रोग्राम किए। बल्कि यहाँ पे बहावलपुर आर्ट काउंसिल में सन 1996 में यहाँ पे एक वर्कशॉप करवाई गई जहाँ से उन्होंने पपिट का बनाना सीखे। फिर उनके साथ उन्होंने काफ़ी सारे प्रोग्राम किए, बल्कि वो बहावलपुर रीजन के बहुत बड़े पपिटियर थे। उसके अलावा उन्होंने थिएटर में काम किया, फिल्म, ड्रामा, और उसके अलावा हम लोग पिछले साल भी हम लोगों ने सिविल अवार्ड के लिए नॉमिनेशंस में उनका नाम भेजा था और इस साल भी हमारा इरादा था कि हम उनका नाम भेजेंगे। आज वो हमारे दरमियान नहीं है, लेकिन उनकी बहुत सारी यादें, बहुत सारी बातें हमें अभी तक याद आती हैं और वो अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फ़रमाए और उनके दर्जात बुलंद करे। बहुत नाइस इंसान थे और बहुत शफ़ीक़, मेरे तो बड़े भाइयों की तरह से थे। और यानी कि हर तरह का वो क्योंकि उनको एक्सपीरियंस था ना अपनी फ़ील्ड में, तो वो उनको पता होता था, वो गाइड भी करते रहते थे कि इस तरह से कर लेते हैं ये। अल्लाह ताला उनको जन्नत में जगह दे। आज हमें उनकी बहुत कमी महसूस हो रही है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम मोहम्मद ज़ुबैर रब्बानी है। मैं डायरेक्टर बहावलपुर आर्ट्स काउंसिल हूँ। आज हम अस्कर बहावलपुरी के हवाले से यहाँ अपने तासुरात जो हैं वो दे रहे हैं। अस्कर बहावलपुरी इस खित्ते का एक अजीम फ़नकार था, अल्लाह ताला उन्हें गरीक़ रहमत करे। हमारे साथ उन्होंने बहुत ज़्यादा काम किया, यहाँ जो ड्रामे बने उनमें भी काम किया। फिर उन्होंने पपिट का काम शुरू कर दिया, उसमें भी हमारे लिए उन्होंने यहाँ पर आर्ट्स काउंसिल में मुख्तलिफ़ हमारी जो काउंसिल्स हैं वहाँ पर उन्होंने पपिट का जो है वो जो शो करते थे वो स्कूल्स और कॉलेजेस में आर्ट्स काउंसिल की तरफ से वो करते रहे। तो अभी लास्टली भी हम यहाँ पे फ्लोट जो चलाना चाह रहे थे 14 अगस्त के हवाले से, तो जिस दिन उनकी डेथ हुई है उससे 2 दिन पहले मेरी उनसे बड़ी डिटेल में बात हुई। आपस में हम मशवरा करते रहे कि किस तरीके से शहर में ये फ्लोट चलाना है और कैसे वो अपनी भी एक्टिविटी उस फ्लोट पे करेंगे, उनके जो मपिट्स हैं वो उसके ऊपर आएंगे। तो बड़ा एक दर्दनाक सा ही है कि उनकी डेथ हो गई और वो अब हम में नहीं रहे। अल्लाह ताला उनकी कब्र को मुनव्वर करे, उन्हें जन्नतुल फिरदौस में जगह दे।
اصغر بہاولپوری ہمیشہ مجھے کہا کرتے تھے سہیل پاشی اپنا خیال رکھنا، خاص طور پر یہ جو کرونا کے لاک ڈاؤن والے دن تھے، اس میں دوسرے تیسرے دن فون کر کے مجھے کہا کرتے کہ گھروں باہر نہ نکلیں۔ ان کے ساتھ پہلا ڈرامہ 1976 میں دھنوٹ میں کیا، اور اس ڈرامے سے اتنا مزہ آیا، خود انہیں بھی، اس سے پہلے وہ ٹی وی اور دوسرے ذرائع سے کام کرتے تھے، اپنی فنی صلاحیتوں کا اظہار کرتے تھے، لیکن جب اسکول کے پروگرام شروع کیے تو اس میں بچوں کے ساتھ اور بچوں کے کہہ سن کے اتنا مزہ آیا کہ ہم سب لوگ اسی شعبے کی طرف راغب ہو گئے کہ اسٹیج، کمرشل اسٹیج سے زیادہ بہتر یہ ہے کہ بچوں کے ساتھ خوش رہا جائے، بچوں کو خوش رکھا جائے، جیسے اور اصلاحی ڈرامے جیسے علم کی روشنی، جہالت کی سزا، اس طرح کے ڈرامے، اور انہوں نے ہر شعبے میں، فن کے ہر شعبے میں انہوں نے اپنی صلاحیتوں کا اظہار کیا۔ ان سے میری اکثر جھڑپ ہوتی تھی، اور وہ ہوتی تھی کہ میں تھوڑی کوتاہی کر جاتا تھا، وقت کی پابندی نہیں کرتا تھا، اور وہ اس بات سے انہیں الرجی تھی کہ انسان جو بھی کام کرے وقت پر کرے۔ اور ایک دفعہ احمد پور شرقیہ میں ایک ڈرامہ ہو رہا تھا، وہ میرا ہی ڈرامہ تھا، بیوی ہو تو ایسی۔ اس میں انہوں نے کہا کہ 8:30 بجے ڈرامہ شروع کر دیں گے۔ اب اس میں میرا مین رول تھا، میں نے کہا یہ ڈرامہ کیا شروع کریں گے، میں اپنے رشتہ داروں کے گھر چلا گیا، میں نے کہا یہ ایسی کہتے ہیں، ڈرامہ اسی طرح 9 بجے شروع ہوگا۔ لیکن جب میں 9 بجے کے قریب وہاں پہنچا تو دیکھا کہ ڈرامہ شروع ہو چکا تھا، اور اس میں میری جگہ خود ڈبل رول کر رہے تھے۔ مجھے کہتے ہیں آپ کیسے آئے؟ میں نے کہا یار وہ ڈرامہ تھا، آپ جا سکتے ہیں، آپ کو 8:30 بجے کا کہا تھا۔ تو یہ ان کی فن سے محبت، کہ فن ہے تو اس کو پورا انہوں نے ٹائم دیا، اپنی زندگی انہوں نے وقف کر دی فن کے ہر شعبے اور ہر اسٹائل میں۔ 1 مین شو تھے تو ضیاء الحق جیسی شخصیت، طارق عزیز، ان جیسی شخصیات کا انہوں نے ان کی کاپی کی اور انعام وصول کیے۔ اسی طرح اور دوسرے بڑی بڑی شخصیات کی انہوں نے کاپی کی۔ تو وہ ریڈیو پہ جاتے تھے، ریڈیو پہ ان کی اپنی پہچان تھی، شگوفے تھے، چائلڈ اسٹار سے انہوں نے شروع کیا۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جس دن یہ اطلاع ملی تو آپ یقین کیجئے وہ دن، وہ رات، خدا گواہ ہے میں یہ سمجھتا تھا، میری فیملی کو بھی پتہ ہے کہ وہ نہیں گیا، اصغر بہاولپوری نہیں گیا، میں چلا گیا ہوں۔ وہ میری ذات کا ایک حصہ تھا، اس کے ساتھ پچھلے کافی عرصے سے میں کام نہیں کر رہا تھا، لیکن وہ مجھ سے رابطے میں تھا، میں اس سے رابطے میں تھا۔ کوئی بھی چیز بنائیے، ڈاکومنٹری بنائیے بہاولپور پہ، یا کوئی بھی ایسا کام کیا ہے، اچھوتا کام کیا ہے، تو رات کو یار آج 11 بجے آپ میرے ساتھ تھوڑی سی گپ شپ کریں گے، اور وہ مجھے دکھاتے تھے۔ پہلے انہوں نے مجھے دکھایا، سب جتنے بھی پروگرام انہوں نے کیے، ڈاکومنٹری بنائی، اس کے بعد انہوں نے اس کو آن ایئر کیا۔ تو یہ میرے لیے بڑا اعزاز ہے کہ وہ مجھ پہ اتنا اعتماد کرتے تھے۔ تو آپ یوں محسوس ہوتا ہے، ہاں میں بتا رہا تھا کہ اس رات مجھے نہیں پتا تھا کہ میں کہاں ہوں، مجھے محسوس ہی نہیں ہوتا تھا کہ میں نہیں اصغر بہاولپوری، یہ ایک لمحے کے لیے آنکھ کھلتی، محسوس ہوتا میں چلا گیا ہوں
اصغر بہالپوری کو اطلاع دینی ہے، اصغر بہالپوری کو اطلاع دینی ہے۔ اب بھی کوئی کام کرتا ہوں تو ذہن میں ایک دم آتا ہے کہ اصغر سے تو پوچھ لوں۔ اسی طرح آپ یہ سمجھیں کہ اگر میرے 2 ہاتھ ہیں تو وہ 2 ہاتھ 4 ہاتھ تھے ہماری ذہنی ہمانگی تھی۔ جس مرضی ڈرامے میں جس مرضی اداکار صداکار کے ساتھ وہ کام کرتے تھے، لیکن میرا مشورہ ضرور ہوتا تھا۔ اور وہ اتنا بڑا فنکار تھا کہ کوئی بھی انگریز بھی آیا نا، اس نے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کی ہے، کسی سے گھبرانا ہی نہیں۔ پر اعتماد شخصیت کا نام اصغر بہالپوری ہے۔ تو اب مجھے پتہ ہے، خدا کی قسم مجھے پتہ ہے، اس وقت وہ جنت میں بیٹھ کے یہ دیکھ رہا ہے کہ میں کیا کہہ رہا ہوں۔ اور اب بھی وہ اس کا وہاں سے یہی کوئی میسج آئے گا، ٹائمنگ صحیح نہیں ہے۔ تو یہ ہمارا آپس کا ایک تعلق تھا، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کے جانے سے بہت بڑا خلا ہو گیا۔ اس کی موجودگی میں چاہے ہم اس سے نہ ملیں، لیکن اب احساس ہوتا ہے کہ اگر ایک لمحہ اس کے ساتھ گزرتا تو پھر بھی اس کی محبت اور اس کے جذبات سے صحیح طور سے ہم محبت کشید نہ کر سکتے۔ اب بھی جنت میں یا تو مسکرا رہے ہوں گے شہزادے، یا اسی ادھیڑ پہ ہوں گے یہ غلط کر گیا۔ تو اللہ انہیں جنت میں جس مقام پہ وہ ہیں اس سے بھی بلند رتبہ عطا فرمائے۔ ہماری دعائیں ان کے ساتھ ہیں، ہماری یادیں ان کے ساتھ ہیں، ہماری محبتیں، شفقتیں اور سوچ کا ہر دائرہ ان کے ساتھ ہے۔ وہ ایسا مرکز تھے کہ بہت سے لوگ ان کے گرد گھومتے تھے۔ بس اتنا ہی کہوں گا کہ اصغر بہالپوری آپ اتنے اچھے تھے کہ آپ کو یقیناً پہلے پتا تھا کہ یہ ہونے والا ہے، کم از کم بتا ہی دیتے ہیں۔ اشاروں میں تو آپ نے ایک دن پہلے بتایا تھا، لیکن ہم اتنے اچھے نہیں ہیں کہ اشارے سمجھ سکیں۔ بہرحال ہماری دعائیں ہر وقت آپ کے ساتھ ہیں۔ اللہ آپ کو وہاں بھی خوش و آباد رکھے، اور آپ جو یہاں وقت کی پابندی کرتے تھے تو اب آپ خود وہاں وقت کی پابندی کر رہے ہوں گے، کیونکہ وہاں تو سارے سلسلے ہی وقت کے ہیں۔ میرا نام مختار انجم ہے، اور میں بہاولپور کا ایک اپنا سا فنکار ہوں۔ اصغر بہالپوری صاحب سے میری پہلی ملاقات آج سے کوئی 38 سال پہلے لاہور میں ہوئی تھی۔ تو اس وقت ینگ بھی تھے اور بہت زیادہ کام بھی کر رہے تھے وہاں لاہور میں، فلموں میں بھی، ٹی وی میں بھی، اسٹیج پہ بھی۔ تو پہلی ملاقات میں نا مجھے ان کی شخصیت نے بہت متاثر کیا۔ خیر اس کے بعد پھر ہمارا ایک گیپ آیا، کوئی 90 کے بعد پھر ان سے یہاں بہاولپور میں ملاقاتیں ہوئیں۔ میں چونکہ یہاں شفٹ ہو گیا تھا اور ڈرامے کرنے لگا، تو ان سے وقتاً فوقتاً ملاقات کا سلسلہ جاری رہتا۔ جس دن وہ ہم سے جدا ہوئے تو وہ اپنے ہی اس چینل اصغر بہالپوری کی ریکارڈنگ میں مصروف تھے۔ ان کا ایک مزاحیہ سلسلہ تھا غلغلے، تو اسی کی شوٹ پہ کھڑے تھے، ایسے ہی کیمرے کے سامنے کھڑے تھے۔ تو وہاں کیمرہ ہی کے سامنے ہی ان کو ایک دم اٹیک ہوا، اور وہ وہیں ہی اللہ کو پیارے ہو گئے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ آج وہ ہم میں نہیں ہیں، لیکن ان کی یادیں ہماری زندگی میں ہمارے ساتھ رہیں گی۔ ان کا جو برتاؤ ہوتا تھا، جو سلوک ہوتا تھا، جب بھی جاتے تھے ملنے کے لیے تو اتنی محبت شفقت سے جو ہے نا ملتے، فوراً پوچھنے لگ جاتے، ہاں بھائی کیا پیے گا، ٹھنڈا منگواؤں، چائے منگواؤں، قہوہ پیے گا، کیا پیے گا، بسکٹ لے آؤ، یہ کرو وہ کرو۔
यानी वो इतनी अवभकत में लग गया, यानी इतनी मोहब्बत वाली शख्सियत है। और आखिरी दिनों में तो वो बहुत ज़्यादा दीनी हो गए थे। मेरी जब भी बात होती थी, चाहे वो मुलाकात हो या टेलीफोन पे हो, तो मुझे कहते थे मुख्तार अब हम उम्र के उस हिस्से में हैं कि अब हम झूंगे में हैं, तो बेटा आप नमाज लाजमी पढ़ा करो। तो वो हमें पैगाम देते देते अपनी नमाज तो पढ़वा गए। अब आगे हमारी बारी है, किसने पहले जाना है, किसने बाद में जाना है। लेकिन वो इतनी अच्छी शख्सियत थे, इतने बड़े फ़नकार थे, इस इलाका का बहुत बड़ा नाम थे, दुनिया भर में उन्होंने परफॉर्म किया, बहावलपुर का नाम रोशन किया, क्योंकि उनके नाम के साथ असगर बहावलपुरी लगा हुआ था। उन्होंने कभी अपने आप को मोहम्मद असगर नहीं लिखवाया। उन्होंने जब भी उनकी फिल्में हों, ड्रामे हों, जो कुछ भी है, उन्होंने हमेशा असगर बहावलपुरी लिखा। इसलिए उनका चैनल भी उन्होंने अपना असगर बहावलपुरी के नाम से ही बनवाया। यानी कि उन्होंने अपनी पूरी हयाती ना सिर्फ अपना बल्कि इस शहर का नाम भी रोशन किया। बड़े बड़े एक्टरों के साथ काम किया, बड़ी बड़ी चैनलों पे, इंडिया अपने कहाँ पे उनके इंटरव्यू चले, और उन्होंने हमेशा बहावलपुर का नाम लिया, हमेशा यहाँ के आर्टिस्टों की बात की, यहाँ के टैलेंट की बात की। आज वो हम में नहीं है, तो हम बहुत अफसरदा हैं, हम दुआ गो हैं कि अल्लाह ताला उनकी बेवा को, उनके बच्चों को, उनके अहल खाना को सब्र जमील अता करे। और मरहूम, जिनको आप मरहूम कहते हुए भी जाना दिल नहीं करता, असगर बहावलपुरी को अपनी जवार रहमत में आला मकाम अता फरमाए और उनको अपनी जन्नत की उन वादियों में रखे जहाँ पे हर सच्चा खरा मुसलमान पहुँचता है अपने दीनी काम से। मेरा नाम मलिक ज़काउल्लाह है, मैं प्रोग्राम अफसर हूँ बहावलपुर आर्ट्स काउंसिल में। असगर बहावलपुरी साहब बहुत बड़ी शख्सियत थे। मेरा ताल्लुक़ उनसे तकरीबन 15 साल का है, लेकिन चूँकि मैं पिछले कुछ अरसे से आर्ट्स काउंसिल में हूँ, तो इस दौरान हमारा मिलना जुलना बहुत ज़्यादा हुआ। असगर बहावलपुरी बहावलपुर की पहचान थे और इतने कोऑपरेटिव थे कि जब भी हमारे यहाँ कोई एक्टिविटीज़ होती और मैं उनसे कहता कि असगर भाई हमने ये करना है, तो वो अपनी सेहत को और किसी बात को नहीं देखते थे और वो मेरे साथ शाना बशाना खड़े होकर वो एक्टिविटी करवा लेते थे। इस तरह पिछले दिनों भी उनके वफ़ात से एक दिन पहले मेरी उनसे बात हुई, तो हमने बड़ी गपशप लगाई। बहुत मिलनसार, बहुत प्यार करने वाली शख्सियत थे असगर बहावलपुरी। मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक उनको जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फ़रमाए और उनके रिश्तेदारों को, बच्चों को, बीवी को सब्र जमील अता फ़रमाए। मेरा नाम अब्दुल वहीद है और असगर बहावलपुरी साहब की बात हो रही है, तो मैं आपको ये बताऊं कि असगर बहावलपुरी साहब के जो पैनल है उसमें जब मैं शामिल हुआ तब से मेरी पहचान बनी। इससे पहले मुझे कोई नहीं जानता था। भावलपुर में एक आम शहरी की तरह मैं ज़िंदगी गुजार रहा था, लेकिन आज से कोई 18 साल पहले मामा जमाल खान उनका एक ड्रामा शुरू हो चुका था जिसमें मुझे 13 एपिसोड में काम करने का मौका मिला। असगर बहावलपुरी साहब की बात हो रही तो उनके पैनल में आने के बाद मेरी पहचान बनी। बहावलपुर में कुछ लोग मुझे जानने लगे। आज मेरा जो मकाम है, आज मैं जो न्यूज़ में काम कर रहा हूँ, तो सब उन्हीं की बदौलत है। अल्लाह पाक उनके दर्जात बुलंद फरमाए। तो मैं सिर्फ इतना ही कहूँगा कि बिछड़ा कुछ इस अदा से कि रुत ही बदल गई, बिछड़ा कुछ इस अदा से कि रुत ही बदल गई, एक शख्स सारे शहर को वीरान कर गया। इतना मुखलिस इंसान, इतना नेक इंसान कि उनका साया ऐसे जैसे बाप का साया हुआ करता था। आज हमारे दरमियान नहीं, लेकिन उनकी यादें, उनकी बातें हमेशा हमारे साथ रहेंगी। एक ऐसा इंसान जिसने अपने नाम के साथ असगर बहावलपुरी लगाया और बहावलपुर का नाम पूरी दुनिया में बुलंद किया। आखिरी इंटरव्यू उन्होंने मेरे प्रोग्राम में किया। जब मैंने उनसे सवाल किया कि सर ये असगर बहावलपुरी के साथ बहावलपुरी लगाने का मतलब क्या है, तो बड़ा अच्छा मुस्कुराए और उन्होंने मुझे कहा कि वहीद, आज से पहले ये सवाल किसी ने नहीं किया। तो मैं आपको बताता चलूं कि बहावलपुर से मुझे बेपनाह प्यार है, बहावलपुर से मेरी पहचान है। बहावलपुर लगाने का मकसद मेरे नाम के साथ ये है कि किसी भी मुल्क, किसी भी शहर में मैं जाता हूं तो मेरे नाम के साथ बहावलपुर का नाम लाजमी आता है।